हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावन के जिंदा जलाली मुकद्दस और मोतबर नाम में जितने इस वक्त मेरी आवाज को सुन रहे हैं, खुदा यीशु मसीह में आपकी सलामती हो। आज हम फिर से एक नए इनवान पर खुदा के कलाम में से सीखेंगे। आज हम चंद बातें सिर्फ खुदा के कलाम में से देखेंगे, सिर्फ चंद मिनट खुदा के कलाम पर गौर करेंगे। और आज का जो हमारा पैगाम है, जो हमारा मजमून है, ये है समसून और शेर। तो अगर आपके पास खुदा का इल्हाम मौजूद है तो मेरे साथ हवाला निकालें खुदा के कलाम में से। गजात और उसका 13वां बाब और उसकी आयत नंबर 1 में देखते हैं। पहली आयत से देखते हैं। और बनी इसराइल ने फिर खुदा के आगे बदी की और खुदा ने उनको 40 बरस तक फलस्तीनियों के हाथ में रखा। और बनी इसराइल ने फिर खुदा के हजूर क्या की? बदी की है। और खुदा ने क्या किया है कि इनको फिर 40 बरस इनको क्या किया? फलस्तीनियों के हाथ में रखा। और बनी इसराइल ने फिर खुदा के आगे बदी की, फिर बदी की। इसका मतलब है इससे पहले भी बदी हुई है, तो दोबारा फिर। और फिर बनी इसराइल ने फिर खुदा के आगे बदी की और खुदा ने इनको 40 बरस तक फलस्तीनियों के हाथ में रखा। फलस्तीनियों के हाथ में रखा। इसके बाद जब समसून की पैदाइश होती है तो इससे पहले हम देखते हैं कि दूसरी आयत के अंदर लिखा है कि जिसका नाम मनोहा था, उसकी बीवी बांझ थी, सो उसके कोई बच्चा ना हुआ। और खुदावन के फरिश्ता ने उससे औरत को दिखाई देकर उससे कहा, देख तू बांझ है, तेरा बच्चा नहीं होता, पर तू हामला होगी। अब खुदावन का फरिश्ता उससे कलाम करता है उस औरत से, वो बांझ है। खुदा ना करे कि कोई ऐसी बहन हो के जो बांझ है। तो यहां पर जिसका नाम मनोहा था, उसकी बीवी से फरिश्ता फिर कलाम करता है। और कलाम क्या करता है कि तू बांझ है और तू हामला होगी। अगर अब ये देखें कि जब डॉक्टर कह देते हैं, जब डॉक्टर जवाब देते हैं कि तू औलाद हासिल नहीं कर सकती, तो फिर खुदा क्या करता है? फिर खुदा आवाज देता है कि मैं तुझे ब्लेस कर दूंगा, मैं तुझे बरकत दूंगा। तो यहां पर फरिश्ता उससे कलाम करता है उसकी बीवी से। तो फरिश्ता कलाम क्या करता है? और खुदावन का फरिश्ता उस औरत को दिखाई देकर उससे कहा, देख तू बांझ है, देख तू बांझ है, और तेरा बच्चा नहीं होता, पर तू हामला होगी। तेरे औलाद नहीं हो रही, लेकिन मैं तुझे खुशी की खबर देता हूं कि तू हामला होगी। फरिश्ता कह रहा है उसको, देख तू बांझ है और तेरे बच्चा नहीं होता, पर तू हामला होगी और तेरे बेटा होगा, और तेरे बेटा होगा। और जो बेटा होगा वो कौन होगा? तो देखते हैं खुदा के कलाम में से। सो खबरदार, अब फरिश्ता उसको कह रहा है, उसको अलर्ट कर रहा है कि खबरदार, मैं या नशे की चीज ना पीना और ना कोई नापाक चीज खाना, क्योंकि देख तू हामला होगी और तेरे बेटा होगा। अब फरिश्ता आकर उस औरत से के साथ गुफ्तगू करता है, उससे बातचीत करता है, उसको पैगाम देता है कि तू बांझ है, तेरे बच्चा पैदा नहीं होता, पर मैं तुझे बताता हूं कि तेरे औलाद होगी, तेरे बेटा होगा, और तुम ना मैं ना नशे वाली कोई चीज ना पीना। अब ये तू ना पीना, 5वीं आयत के अंदर लिखा है, क्योंकि देख तू हामला होगी और तेरे बेटा होगा, और उसके सर पर कभी उस तरह ना फिरे। ये एक कानून था कि उसके सर के ऊपर जो है ये उस तरह तुमने नहीं लगवाना। तेरे बेटा होगा और तू उसके सर पर कभी उस तरह ना फेरना, ना लगाना, इसलिए कि वो लड़का पेट ही से, ये कौन सा बच्चा है? ये समसून है।
یہ اس کی پیدائش کے وقت یہ باتیں ہو رہی ہیں. تو یہ لکھا ہے کہ اس کے سر کے اوپر استرا نہیں لگوانا کیونکہ وہ پیٹ ہی سے خدا کا نذیر ہوگا، مخصوص کیا ہوا خدا کی نظر ہوگا. وہ پیٹ ہی سے خدا کا نذیر ہوگا اور وہ اسرائیلیوں کو فلسطینیوں کے ہاتھوں سے رہائی دینا شروع کرے گا. سمسون کیا کرے گا؟ جب اس کی پیدائش ہو جائے گی تو پھر اسرائیلیوں کو فلسطینیوں کے ہاتھوں سے رہائی دینا شروع کرے گا. جب ہم پہلی آیت کے اندر دیکھتے ہیں بنی اسرائیل نے پھر خداوند کے آگے بدی کی اور خداوند نے جب انہوں نے بدی کر لی تو پھر خداوند نے ان کو 40 برس تک فلسطینیوں کے ہاتھ میں رکھا. تو یہاں 5ویں آیت کے اندر جب دیکھتے ہیں تو لکھا ہے کہ وہ لڑکا پیٹ ہی سے خدا کا نذیر ہوگا اور وہ اسرائیلیوں کو فلسطینیوں کے ہاتھوں سے رہائی دینا شروع کرے گا. تو یہ بات یہاں پر جو ہو رہی ہے، جو رہائی دے گا وہ سمسون ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں خدا کے کلام میں سے اسی کا ذات اور اس کا 13ویں باب 13ویں اور اس کے 14ویں باب میں ہی ہم رہیں گے. تو یہاں پر 13واں باب اور اس کی 24 آیت کے اندر خدا کے کلام میں یوں لکھا ہے، اور اس عورت کے ایک بیٹا پیدا ہوا. یہ تب کی باتیں ہیں، پہلے ہم نے بات کی جب پیدائش کے پہلے کی ہیں. اب پیدائش ہو گئی، ان کے ایک بیٹا پیدا ہوا ہے، سمسون پیدا ہو چکا ہے. اب سمسون پیدا ہوا ہے اور اس عورت کے ایک بیٹا پیدا ہوا اور اس نے اس کا نام سمسون رکھا. اور وہ لڑکا بڑا اور خدا نے اس کو برکت دی اور خدا کی روح اس پر. اب یہ دیکھیں کہ اب خدا نے ان کو بلیس کر دیا، ان کو برکت دے دی ہے. ٹھیک ہے، اب اس کی پیدائش ہو گئی ہے تو وہ لڑکا بڑا ہے تو خدا نے اس کو بلیس کیا ہے، برکت دے دی ہے. اب یہ نہیں بتایا کہ سمسون کی ہائٹ اتنی ہے، اس کی اتنے لمبے بال تھے، اس کی اتنے موٹے ڈولے تھے یا اس کی اتنی چوڑی چھاتی تھی. یہ ڈیٹیل نہیں لکھی ہے. اس کی لکھا ہے کہ اس کے عورت کے ایک بیٹا پیدا ہوا اور اس نے اس کا نام سمسون رکھا اور وہ لڑکا بڑا اور خدا نے اسے برکت دی. اب برکت دے دیا تو اب آگے دیکھتے ہیں خدا کے کلام میں سے کا ذات اس کا 14 باب کے اندر دیکھتے ہیں کہ جب اس کو سمسون کو پھر ایک لڑکی پسند آ جاتی ہے، پھر اپنے باپ سے کہتا ہے کہ میری اسی سے ہی شادی کروا دے، میری اسی سے ہی شادی کروا دے. تیسری آیت کے اندر دیکھتے ہیں 14ویں باب کی تیسری آیت کے اندر دیکھتے ہیں سمسون نے اپنے باپ سے کہا کہ اسی سے ہی میرا بیاہ کرنا کیونکہ وہ مجھے پسند آتی ہے. اب اس کو ایک لڑکی پسند آ گئی ہے تو یہ دیکھیں تو اب اپنے باپ سے کہہ رہا ہے کہ مجھے اس سے ہی بیاہ کروا دے. تو اب یہ دیکھتے ہیں کہ آگے دیکھتے ہیں کہ یہ اس کی اسی آیت کے اندر دیکھتے ہیں. اب 5ویں آیت کے اندر لکھا ہے، پھر سمسون اور اس کے ماں باپ تمنت کو چلے اور تمنت کے تاکستانوں میں پہنچے اور دیکھو ایک جوان شیر سمسون کے سامنے آ گرجنے لگا. آئیے تمنت کو جا رہے ہیں اور اس کے تاکستانوں میں، تاکستان کیا ہے؟ تاکستان انگور کی بیل کا جو باغ ہوتا ہے، انگور وہاں پر لگے ہوئے ہوتے ہیں، وہاں سے گزر رہے ہوتے ہیں. یہ رشتہ لینے کے لیے جا رہے ہیں، اپنے ماں باپ کے ساتھ جا رہا ہے اور وہاں پر ایسا ہوا کہ جب یہ باغ میں ہو سکتا ہے یہ ایسا ہو کہ یہ وہاں سے انگور کھاتے ہوئے جا رہے ہیں اور رستے میں یہ اچانک سمسون ان سے الگ ہو گیا ہے. اور جیسے یہ سمسون ان سے الگ ہوا ہے تو ایک شیر جو ہے جو نوجوان ہے، لکھا ہے کہ ایک جوان شیر وہاں پر سمسون کے سامنے آ کر گرجنے لگا. جوان شیر. اور ابلیس جو ہے یہ بہت چلاک اور ہوشیار ہے، یہ آپ کے لیے پرفیکٹ چیز چنتا ہے جو پرفیکٹ ہو. یہاں پر یہ نہیں لکھا کہ کوئی یہ بوڑھا ہوا
شیر ہے جس کے منہ میں کوئی دانت نہیں ہے، اس کے دانت ٹوٹے ہوئے ہیں، وہ چلنے پھرنے سے کمزور ہے، ایسا نہیں ہے۔ ایسا ہے کہ یہ جوان شیر ہے، نہ یہ بچہ شیر ہے نہ یہ بوڑھا شیر ہے، بلکہ یہ جوان ہے۔ اب یہ دیکھیں کہ نہ بوڑھا ہے نہ بچہ ہے، بلکہ جوان شیر ہے، فٹ ہے۔ تو ابلیس بہت چلاک اور ہوشیار ہے، آپ کے سامنے وہی چیز لے کر آتا ہے جو پرفیکٹ ہو۔ تو اب سمسون ان سے اپنے ماں باپ سے الگ ہو گیا ہے، یہ رشتہ لینے کے لیے جا رہے ہیں اور یہ باغ کے اندر ہے، یہ اپنے ماں باپ سے الگ ہے۔ تو ایک شیر جو ہے، جوان شیر جو ہے، اس کے سامنے سے نکل آیا اور اس کے سامنے کھڑا ہو کر گرجنے لگا ہے۔ اب گرجنے لگا تو ہوا کیا؟ تب خدا کا روح اس پر نازل ہوا، سمسون کے اوپر خدا کا روح نازل ہوا۔ آج آپ اپنی زندگی پر غور کریں کہ آج آپ کی زندگی کے اندر ایسا کوئی شیر ہے جو گرج رہا ہے۔ ہو سکتا ہے وہ شیر کی شکل میں نہیں، کسی اور شکل میں آپ کی زندگی کے اندر وہ گرج رہا ہے، چاہے وہ لڑائی جھگڑے کی شکل میں ہو، گالی گلوچ کی شکل میں ہو، شراب کی شکل میں ہو، یا پھر نفرت کی شکل میں ہو، یا ایسا یا گناہ کی شیپ کے اندر وہ آپ کے سامنے گرجتا ہے اور آپ کو اپنے پنجوں میں دبا لیتا ہے اور آپ کو پھر اٹھاتا اور گناہ میں لے جاتا ہے، جہاں سے آپ نکلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بار بار آپ کے سامنے آتا ہے، گرجتا ہے، صبح کو رات کو، کیونکہ وہ شیر ببر کی طرح دھاڑتا پھرتا ہے کہ کس کو پھاڑ کھاؤں۔ تو آپ اپنی زندگی پر نگاہ کریں، کیا آپ کی زندگی کے اندر کوئی ایسا شیر تو نہیں کہ جو آپ کو پکڑتا ہے، آپ کے سامنے آتا ہے، گرجتا ہے، آپ سے گناہ کرواتا ہے، آپ سے بدی کرواتا ہے، آپ سے گالی گلوچ کرواتا ہے، لڑائی جھگڑا کرواتا ہے؟ آپ اپنی زندگی پر نگاہ کریں، کوئی ایسا شیر آپ کی زندگی کے اندر تو نہیں جو آپ کو بار بار آپ کو پکڑتا اور پھر گناہ میں لے جاتا ہے، جہاں سے آپ نکلنا چاہتے ہیں۔ تو یہاں پر شیر جب اس کے سامنے آ گیا تو سمسون کے اوپر خدا کا روح زور سے، تب خدا کا روح اس پر زور سے، لکھا ہے خدا کا روح اس پر نازل نہیں ہوا، لکھا ہے کہ تب خدا کا روح سمسون پر زور سے بلکہ نازل ہوا، زور کے ساتھ۔ اور جس پر بھی خدا کا روح نازل ہوا وہ پہلے جیسا رہا ہی نہیں، وہ بدل گیا ہے۔ تو روح نازل ہوا تو جس پر بھی روح نازل ہوا وہ پہلے جیسا نہیں رہا۔ تب خدا کا روح اس پر زور سے نازل ہوا اور اس نے اسے بکری کے بچے کی طرح چیر ڈالا۔ سمسون کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، اس نے شیر کو پکڑا ہے، جوان شیر ہے، یہ نہ تو بوڑھا ہے شیر ہے، نہ تو یہ زخمی شیر ہے، نہ تو کمزور شیر ہے کہ یہ بڑھاپے کے اندر ہے، اسے چلا پھرا بھی نہیں جا رہا۔ لکھا ہے کہ وہ جوان شیر ہے اور وہ اس کے سامنے آ کر گرج رہا ہے۔ تو شیر کی جو گرج ہوتی ہے، شیر جو جنگل کا بادشاہ ہے، جب یہ گرجتا ہے تو دوسرے جانور کیا کرتے ہیں؟ یہ دب کر بیٹھ جاتے ہیں کہ جنگل کا جو بادشاہ شیر ہے یہ گرج رہا ہے۔ تو یہاں پر جوان شیر سمسون کے سامنے ہے اور گرج رہا ہے اور سمسون کے ہاتھ میں کچھ نہیں، اور سمسون نے کیا کیا؟ اس کو پکڑا اور بکری کے بچے کی طرح اس کو کیا کیا؟ آپ کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں، اس نے اسے بکری کے بچے کی طرح چیر ڈالا۔ Praise God۔ خدا کا روح سمسون پر نازل ہوا اور اس نے کیا کیا؟ اس نے اس شیر کو بکری کے بچے کی طرح اس کو پکڑا اور اس کو چیر ڈالا، اس کو چیر ڈالا۔ گویا اس کے ہاتھ میں کچھ نہیں تھا، سمسون کے ہاتھ میں کچھ نہیں تھا، جوان شیر اس کے سامنے ہے تو اس نے چیر دیا۔ آج آپ کی زندگی کے اندر کیا ایسا شیر ہے کہ آپ بھی اس کو چیر سکتے ہیں؟
समसून के सामने तो वो आकर जवान शेर गरजने लगा, तो समसून ने पकड़ा उसको और उसको चीर डाला, बकरी के बच्चे की तरह चीर डाला। क्या आज आपकी जिंदगी के अंदर कोई ऐसा शेर है? तो आप भी उसको चीर डालें। गोया उसके हाथ में कुछ नहीं था, लेकिन जो उसने किया उसे अपने माँ बाप को ना बताया। जब उसने ये सब कुछ कर लिया, फिर अपने माँ बाप के पास आया है समसून। पहले अपने माँ बाप से वो अलग है, जब वो पाकिस्तानों में से होकर वो जा रहे थे रिश्ते के लिए, तो समसून उनसे अलग हो गया। तो ये जब सारा वाकया होता है, तो वो जब अपने माँ बाप के पास वापस आता है, तो फिर उनसे कुछ नहीं कहता कि मेरे साथ क्या हुआ कि शेर आ गया, उसको मैंने बकरी के बच्चे की तरह चीर डाला। ये सारी स्टोरी अपने माँ बाप को ये नहीं बताता। तो इसीलिए हर वक्त होशियार रहें। आइए खुदा के कलाम में से एक हवाला देखते हैं। अगर आपके पास इल्हाम मौजूद है तो मेरे साथ खुदा के कलाम में से एक हवाला निकालें। पहला पतरस उसका 5वां बाब और उसकी 8वीं आयत के अंदर खुदा के कलाम में यूं लिखा है कि तुम होशियार और बेदार हो। तुम्हारा मुखालिफ इब्लीस गर्जने वाले शेर बब्बर की तरह ढूंढता फिरता है कि किसको फाड़ खाओ। वो ढूंढता फिरता है, इसलिए कि तुम होशियार और बेदार रहो। हर वक्त होशियार और बेदार रहो, क्योंकि तुम्हारा मुखालिफ इब्लीस हर वक्त शेर बब्बर की तरह, तुम्हारा मुखालिफ इब्लीस गर्जने वाले शेर बब्बर की तरह, गर्जने वाले शेर बब्बर की तरह ढूंढता फिरता है कि किसको फाड़ खाओ। वो हर वक्त ढूंढता रहता है, फिरता रहता है कि किसको फाड़ खाऊं मैं। तो जैसे ये सब कुछ जब वाक़या हो जाता है, तो इसके आगे खुदा के कलाम में से देखते हैं, इसकी 14वीं आयत के अंदर देखते हैं कज़ात 14 बाब और इसकी हम आयत नंबर देखते हैं 6 में देखते हैं। 14वां बाब और उसकी 6ठी आयत के अंदर खुदा के कलाम में क्या लिखा, आइए देखते हैं कि तब खुदा का रूह उस पर जोर से नाजल हुआ और उसने उसे बकरी के बच्चे की तरह चीर डाला। गोया उसके हाथ में कुछ नहीं था। जो उसने किया उसे अपने माँ बाप को ना बताया। और आगे 8वीं आयत के अंदर लिखा है, और कुछ अरसे के बाद वो उसे लेने को लौटा और शेर की लाश देखने को कतरा कर गया, और देखो कि शेर के पंजर में शहद की मक्खियों का हजूम और शहद है। तो वहां पर जब शहद लगा हुआ होता है, तो फिर ये समसून क्या करता है, उसने उसे हाथ में ले लिया और खाता हुआ चला और अपने माँ बाप के पास आकर उनको भी दिया और उन्होंने भी खाया, पर उसने उनको ना बताया कि ये शहद उसने शेर के पिंजर में से निकाला है। तो फिर वो अपने माँ बाप के पास आता है, तो वो देखता है जबकि उसके पिंजर के अंदर मक्खियाँ और शहद लगा हुआ है, तो फिर वहाँ से लेता है और खाता हुआ आता है, अपने माँ बाप को भी देता है, वो भी खाते हैं। फिर ये सारा वाक़या जो होता है ये उनको नहीं बताता। तो आज का जो हमारा पैगाम था, जो हमारा मजमून था, यही था समसून और शेर के। समसून ने कैसे एक जुबान शेर को बकरी के बच्चे की तरह चीर डाला। अगर आपकी ज़िंदगी के अंदर ऐसा वाक़या है कि आपको अब आपकी ज़िंदगी के अंदर आपका मुखालिफ ऐसे गरज रहा है कि जो शेर बब्बर की तरह गर्जने वाले शेर बब्बर की तरह ढूंढता फिरता कि किसको पार खाऊं, तो ये देखें कि अगर आपकी ज़िंदगी के अंदर ऐसा कोई शेर है, तो आज आप भी एक समसून की तरह बन जाए और उसको फाड़ डालें। तो आज का जो हमारा पैगाम यही था कि समसून और शेर। तो कल हम इसकी आगे स्टोरी देखेंगे और जानेंगे समसून के बारे में मज़ीद खुदा के कलाम में से। अगर इस कलाम के वसीला से आपको बरकत मिली है तो आप इस बरकत को डबल करें, इस मैसेज को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। खुदा आप सबों को बहुत ज़्यादा बरकत दे।